अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। अज़ान का दूसरा जुमला है और इस जुमले का फर्स्ट वर्ड है अशहदु। अकबर की तरह अशहदु का पैटर्न भी अफ़अलु है। अकबर, इसका पैटर्न अफ़अलु और हमारा आज का वर्ड अशहदु, तीनों की कंपैरिजन करके देखिए। तीनों में फर्स्ट लेटर हमज़ा है और हमज़ा के ऊपर फ़तहा है। ये फर्स्ट लेटर हमज़ा हमज़ा हमज़ा। तीनों के ही फर्स्ट रेडिकल पर सुकून है, सुकून सुकून सुकून। तीनों के ही सेकंड रेडिकल पर फ़तहा है, फ़तहा फ़तहा फ़तहा। और तीनों के थर्ड रेडिकल पर दम्मा यानी पेश है, पेश पेश पेश। इस तरह से अकबर और अशहदु दोनों का ही पैटर्न अफ़अलु है। वीडियो नंबर 10 में हमने ये बताया था कि अकबरु कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव होता है, जिसे अफ़अलु तफ़दील कहते हैं। तो अकबरु अफ़अलु तफ़दील है, तो क्या अशहदु भी अफ़अलु तफ़दील है? तो अशहदु अफ़अलु तफ़दील नहीं है। अब सवाल ये उठता है कि अकबरु तो अफ़अलु तफ़दील है, तो अशहदु अफ़अलु तफ़दील क्यों नहीं है, जबकि दोनों का पैटर्न सेम है। अकबर एडजेक्टिव है इसलिए अफ़अलु तफ़दील है, अशहदु एडजेक्टिव नहीं है इसलिए अशहदु अफ़अलु तफ़दील भी नहीं है। अब सवाल यह है कि अशहदु अगर अफ़अलु तफ़दील नहीं है तो फिर ये क्या है, मतलब ये कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच के तहत आता है। इससे पहले ये जान लीजिए कि टोटल पार्ट्स ऑफ स्पीच होते कितने हैं। आपने पढ़ा होगा कि इंग्लिश में 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, मतलब 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं। नंबर 1 नाउन, नंबर 2 प्रोनाउन, नंबर 3 वर्ब, नंबर 4 एडजेक्टिव, नंबर 5 एडवर्ब, नंबर 6 प्रीपोजिशन, नंबर 7 कंजंक्शन और नंबर 8 इंटरजेक्शन। इन 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच में से 4 यानी नंबर 1 नाउन, नंबर 2 प्रोनाउन, 3 को छोड़ के नंबर 4 एडजेक्टिव और नंबर 5 एडवर्ब, ये चारों अरेबिक लैंग्वेज में इस्म कहलाते हैं। मतलब नाउन भी इस्म होता है, प्रोनाउन भी इस्म होता है, एडजेक्टिव भी इस्म होता है और एडवर्ब भी इस्म होता है। इसके बाद में इंग्लिश का जो थर्ड पार्ट्स ऑफ स्पीच है वर्ब, इसे अरेबिक में फ़ेल कहते हैं, वर्ब फ़ेल। और बाकी के बचे हुए 3 पार्ट्स ऑफ स्पीच, जिसमें नंबर 6 आएगा आपका प्रीपोजिशन, नंबर 7 कंजंक्शन और नंबर 8 इंटरजेक्शन, ये तीनों अरेबिक में हर्फ कहलाते हैं। इस तरह से अरेबिक में पार्ट्स ऑफ स्पीच सिर्फ 3 होते हैं। नंबर 1 इसम, नंबर 2 फ़ेल और नंबर 3 हर्फ। अकबरु जो एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव को इसम में शामिल किया गया है, इसलिए अकबरु एक इसम है और अशहदु एक फ़ेल है। फ़ेल मीन्स अशहदु एक वर्ब है। अब बात करते हैं अशहदु के मीनिंग की। अशहदु का इंग्लिश में ट्रांसलेशन है आई बियर विटनेस या आई टेस्टिफाई, मैं गवाही देता हूँ या मैं गवाही देती हूँ। मीनिंग से पता चलता है कि ये एक वर्ड नहीं बल्कि एक सेंटेंस है, एक जुमला है, एक वाक्य है। आई बियर विटनेस में आई सब्जेक्ट है यानी डूअर ऑफ एक्शन। डूअर ऑफ एक्शन का मतलब
काम को करने वाला, और इसका एक्शन है टू बियर विटनेस, गवाही देना। अरेबिक लैंग्वेज में एक्शन को फ़ैल कहते हैं और डूअर ऑफ एक्शन को फ़ाइल कहते हैं। इसका मतलब आई फ़ाइल है और बियर विटनेस इसका फ़ैल है। आई टेस्टिफाई में भी आई फ़ाइल है, यानी डूअर ऑफ एक्शन है, और टेस्टिफाई फ़ैल है, या फ़ाइल का एक्शन है, या कह सकते हैं फ़ाइल का अमल है, या फ़ाइल द्वारा किया जाने वाला काम है। मैं गवाही देता हूँ, मैं फ़ाइल है और गवाही देना इसका फ़ैल है। मैं गवाही देती हूँ, मैं फ़ाइल है और गवाही देना इसका फ़ैल है। अब आपको ये बताना है कि अशहदु में कहाँ फ़ाइल है और कहाँ फ़ैल है। इससे पहले अशहदु के चारों लेटर को समझ लीजिए। इसमें शीन फर्स्ट रेडिकल है, जिसे फ़ा कलिमा भी कहते हैं। हा सेकंड रेडिकल है, जिसे ऐन कलिमा भी कहते हैं। दाल थर्ड रेडिकल है, जिसे लाम कलिमा कहते हैं। इसका फर्स्ट लेटर हमज़ा है और इस हमज़ा को कहेंगे अलामतुल मुदारी, यानी साइन ऑफ प्रेजेंट टेंस, मतलब वर्तमान काल का चिन्ह या वर्तमान काल की निशानी। और पूरा वर्ड अशहदु एक फ़ैल मुदारी है। फ़ैल मुदारी यानी वर्ब ऑफ प्रेजेंट टेंस, वर्तमान काल की क्रिया। मतलब पूरा वर्ड अशहदु एक फ़ैल है, तो इसके ट्रांसलेशन में फ़ाइल आई यानी मैं कहाँ से आया। इसका जवाब यह है कि अशहदु में फ़ाइल आई हिडन है, छुपा हुआ है, जो लिखा नहीं जाता, पढ़ा भी नहीं जाता, लेकिन हमारा दिमाग उसे समझता है। ऐसे फ़ाइल को फ़ाइल मुस्ततिर कहते हैं। फ़ाइल मुस्ततिर। फ़ैल मुदारी के 4 फॉर्म्स में यानी 4 रूपों में फ़ाइल मुस्ततिर होते हैं, यानी छुपे हुए होते हैं। और अलामतुल मुदारी भी 4 तरह के होते हैं। हमज़ा, नून, या और ता, ये 4 लेटर्स अलामतुल मुदारी के रूप में इस्तेमाल होते हैं। अलामतुल मुदारी व फ़ाइल मुस्ततिर, साइन ऑफ प्रेजेंट टेंस एंड हिडन सब्जेक्ट। यहाँ पर हमने 4 वर्ड दिखाए हैं। जो हमारा ओरिजिनल वर्ड है अशहदु, इसमें अलामतुल मुदारी हमज़ा है। दूसरे वर्ड में नशहदु में हमज़ा की जगह नून रखा। तीसरा यशहदु, इसमें हमज़ा की जगह या रखा। और चौथा तशहदु, इसमें हमज़ा की जगह ता रखा है। बाकी पूरा सेम है। तो यहाँ पर हमें यह देखना है कि अलामतुल मुदारी के साथ हिडन फ़ाइल कैसे चेंज होता है। तो पहला वर्ड है हमारा, जिसको कह सकते हैं फर्स्ट फ़ैल मुदारी है अशहदु, और इसका अलामतुल मुदारी हमज़ा है। हमज़ा के साथ फ़ाइल मुस्ततिर होता है अना, यानी आई। आई मीन्स मैं। तो अशहदु का ट्रांसलेशन हुआ आई बियर विटनेस या आई टेस्टिफाई। हिंदी में कहते हैं मैं गवाही देता हूँ या मैं गवाही देती हूँ। ये मेल और फीमेल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। दूसरा है नशहदु, इसमें अलामतुल मुदारी है नून, और नून के साथ फ़ाइल मुस्ततिर होता है नहनु यानी वी। इसका ट्रांसलेशन होता है वी बियर विटनेस या वी टेस्टिफाई, हम गवाही देते हैं या हम गवाही देती हैं। ये भी मेल और फीमेल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। इसके बाद में आता है यशहदु, और यशहदु में अलामतुल मुदारी है या,
اور یا کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے ہوا یعنی ہی، تو اس کا ٹرانسلیشن ہوتا ہے ہی بیئرس وٹنس یا ہی ٹیسٹیفائز، وہ گواہی دیتا ہے۔ فورتھ ہے تشہدو۔ تشہدو میں علامت المضارع ہے تا، اور تا کے ساتھ آتے ہیں فاعلین مستترین یعنی دو ہڈن سبجیکٹ، ایک ہوتا ہے ہیا اور دوسرا ہوتا ہے انتا۔ ہیا مینز شی یعنی وہ، ایک فیمیل کے لیے استعمال ہوتا ہے، دوسرا ہوتا ہے انتا یعنی یو مینز تو، یہ صرف ایک میل کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس طرح سے تشہدو کے دو ٹرانسلیشن ہوں گے۔ پہلا ٹرانسلیشن ہوگا شی بیئرس وٹنس یا شی ٹیسٹیفائز، وہ گواہی دیتی ہے۔ دوسرا ہوگا یو بیئر وٹنس یا یو ٹیسٹیفائی، تو گواہی دیتا ہے۔ نعبدو، یہ ورڈ نعبدو اور اس کے ٹھیک نیچے لکھا ہے نستعینو، یہ دونوں ورڈ ہم نے سورہ فاتحہ سے لیے ہیں۔ ایاک نعبدو و ایاک نستعین۔ نعبدو میں علامت المضارع ہے نون، اور نون کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے نحنو یعنی وی مینس ہم، تو نعبدو کا ٹرانسلیشن ہوتا ہے وی ورشپ، ہم عبادت کرتے ہیں، یا ہم عبادت کرتی ہیں بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ میل اور فیمیل دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد میں عابدو میں علامت المضارع ہے حمزہ، اور حمزہ کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے آئی یعنی میں، تو اس کا ٹرانسلیشن ہوگا عابدو مینس ہوگا آئی ورشپ یعنی میں عبادت کرتا ہوں یا میں عبادت کرتی ہوں۔ اس کے بعد میں ہے یعبدو، اور اس میں علامت المضارع ہے یا، اور یا کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے ہوا یعنی ہی، تو اس کا ٹرانسلیشن ہوا ہی ورشپ، وہ عبادت کرتا ہے۔ تعبدو، تعبدو میں علامت المضارع ہے تا، اور تا کے ساتھ آتے ہیں فاعلین مستترین یعنی دو ہڈن سبجیکٹ، پہلا ہیا دوسرا انتا۔ ہیا مینز شی یعنی وہ ایک فیمیل، اور انتا مینز یو یعنی تو ایک میل، تو اس طرح سے تعبدو کے دو ٹرانسلیشن ہوں گے، ایک ہوگا شی ورشپس، وہ عبادت کرتی ہے، اور دوسرا ہوگا یو ورشپ، تو عبادت کرتا ہے۔ اگلی لائن میں نستعینو، استعینو، یستعینو، تستعینو۔ نستعینو پہلے بتا دیا، یہ ہم نے سورہ فاتحہ سے لیا ہے، ایاک نعبدو و ایاک نستعین۔ نستعین میں علامت المضارع ہے نون، تو نون کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے نحنو مینس ہم، تو اس کا ٹرانسلیشن ہوتا ہے وی سیک ہیلپ، ہم مدد مانگتے ہیں یا ہم مدد چاہتے ہیں۔ دوسرا اس میں ہے استعینو، اور استعینو میں علامت المضارع ہے حمزہ، حمزہ کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے انا مینس آئی، مطلب میں، تو استعینو کا ٹرانسلیشن ہوتا ہے آئی سیک ہیلپ، میں مدد مانگتا ہوں یا میں مدد چاہتا ہوں۔ یستعینو، یستعینو میں علامت المضارع ہے یا کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے ہوا یعنی ہی مینس وہ، تو یستعینو کا ٹرانسلیشن ہوگا ہی سیک ہیلپ،
وہ مدد مانگتا ہے یا وہ مدد چاہتا ہے۔ تستعینو، تستعینو میں علامت المداری ہے تا، اور تا کے ساتھ ہوتے ہیں فاعلینی مستترینی، یعنی دو ہڈن سبجیکٹس، ایک ہیا دوسرا انتا۔ ہیا مینس شی اور انتا مینس یو یعنی تو۔ تو اس کے دو ٹرانسلیشن ہوں گے، ایک ہوگا شی سیک ہیلپ، وہ مدد مانگتی ہے یا وہ مدد چاہتی ہے۔ دوسرا ہوگا یو سیک ہیلپ، تو مدد مانگتا ہے یا تو مدد چاہتا ہے۔ آخری لائن ہے اعوذ، نعوذ، یعوذ، تعوذ۔ اعوذ یہ ورڈ ہم نے لیا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا پہلا ورڈ اعوذ۔ اعوذ میں علامت المداری حمزہ ہے اور حمزہ کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے انا، یعنی آئی مینس میں، تو اعوذ کا ٹرانسلیشن ہوتا ہے آئی سیک ریفیوج، میں پناہ مانگتا ہوں یا میں پناہ چاہتا ہوں، اور یہ فیمیل کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، تو فیمیل کے لیے اس کا ٹرانسلیشن ہوگا میں پناہ مانگتی ہوں یا میں پناہ چاہتی ہوں۔ نعوذ، نعوذ میں علامت المداری ہے نون، اور نون کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے نحنو، یعنی وی مینس ہم، تو اس کا ٹرانسلیشن ہوگا وی سیک ریفیوج، ہم پناہ مانگتے ہیں یا ہم پناہ چاہتے ہیں۔ یعوذ، یعوذ میں علامت المداری ہے یا، اور یا کے ساتھ فاعل مستتر ہوتا ہے ہوا یعنی ہی، تو اس کا ٹرانسلیشن ہوگا ہی سیک ریفیوج، وہ پناہ مانگتا ہے یا وہ پناہ چاہتا ہے، یا وہ شرن مانگتا ہے، وہ شرن چاہتا ہے۔ پناہ کو ہندی میں شرن کہتے ہیں، ریفیوج۔ تعوذ، تعوذ میں علامت المداری تا ہے اور تا کے ساتھ آتے ہیں فاعلین مستترین، یعنی دو ہڈن سبجیکٹ، ایک ہوتا ہے ہیا اور دوسرا ہوتا ہے انتا۔ ہیا مینس شی یعنی وہ، ایک فیمیل کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور انتا یعنی یو مینس تو، یہ ایک میل کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو تعوذ مینس شی سیک ریفیوج، وہ پناہ مانگتی ہے یا وہ پناہ چاہتی ہے، اور دوسرا اس کا ٹرانسلیشن ہوگا یو سیک ریفیوج، تو پناہ مانگتا ہے یا تو پناہ چاہتا ہے۔ اوکے ویورز، اس ویڈیو میں اتنا ہی، پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔